बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मियाँ और बीवी में जुदाई के अमल की 4 निशानियाँ। दीन इस्लाम एतदाल की तालीम देता है। इसके तमाम अहकाम इफ़रात व तफरीत से पाक, इंसानी फ़ितरी तकाज़ों के ऐन मुताबिक और हद से तजावुज़ की ममानियत पर कायम है। बकाए नस्ल का अक़ली और शरई तकाज़ा भी यही है कि कुछ हदूद और शराइत की पासदारी करते हुए मर्द और औरत के इख्तिलात की कोई तजवीज़ की जाए। कुरान और सुन्नत ने इस तजवीज़ को निकाह की शक्ल में हमारे सामने रखा है। मुसलमान निकाह इसलिए नहीं करते कि ये कोई मुल्की रवायत है या हमारी बरादरी का कोई रवाज है, बल्कि हम इस फरीज़ा को इसलिए अंजाम देते हैं कि ये तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम का तरीक़ा और उनकी सुन्नत है। इरशाद बारी ताला है, हमने आपसे पहले बहुत से रसूल भेजे और उन तमाम को हमने बीवी बच्चों वाला बनाया था। इसी तरह अंबिया कराम अलैहिस्सलाम लोगों के लिए बेहतरीन नमूना थे और उनका तर्ज़ अमल बेहतरीन उसवा हसना था। निकाह इंसान को बदकारी, बेहयाई और शैतानी वसवसों से महफूज रखता है और अल्लाह तबारक व तआला ने इसे अपनी पहचान की निशानी करार दिया है। दूसरे मुकाम पर अल्लाह ताला ने रिश्ते अज़वाज को एक नेमत करार दिया है। इरशाद बारी ताला है, वही है जिसने पानी से इंसान को पैदा किया, फिर उससे नस्ब व ससुराल का सिलसिला चलाया। हम ये देखते हैं कि जब कोई बेटी बहू बनकर आती है तो उससे निस्बी रिश्तेदारी मुस्तकम होती है, और जब हमारी कोई बेटी या दूसरे के यहाँ बहू बनकर जाती है तो उसके ज़रिए से ससुराली रिश्ता मजबूत होता है। फिर उन दोनों किस्म की रिश्तेदारियों के बाहमी ताल्लुकात से पूरा माशरा जुड़ जाता है और एक ही जैसा तमद्दुन वजूद में आता है। इरशाद बारी ताला है, ऐ लोगो, अपने रब से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया और उसकी जिन से उसका जोड़ पैदा किया, फिर उस जोड़े के ज़रिए बहुत से मर्दों और औरतों को फैलाया। उस अल्लाह से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपना हक मांगते हो और रिश्तों के हकूक़ का लिहाज रखो। अल्लाह ताला तुम्हारा निगरान है। इस्लामी शरीयत की ये खूबी है कि वह इंसान की फ़ितरत के मुतालबात की नफ़ी नहीं करती, बल्कि उनके हसूल के जायज़ ज़राए मुहैया करती है। हमारे रुझान के मुताबिक निकाह का सबसे बड़ा फ़ायदा गुनाह की ज़िंदगी से हिफाजत और जायज़ ज़रिए से तकमील है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह को सुन्नत करार दिया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, निकाह मेरा तरीक़ा है और जो शख्स मेरे तरीक़े पर अमल नहीं करता उसका मुझसे कोई ताल्लुक़ नहीं। निकाह बामी मोहब्बत और उल्फत का मौसर तरीन ज़रिया है और निकाह इंसान के लिए बाइस राहत और सुकून है। इसके अलावा निकाह इंसान को बदकारी से बचाता है और इंसान में शर्म हया पैदा करता है। इरशाद बारी ताला है, मर्द औरतों के सरबराह और ज़िम्मेदार हैं। इस सिलसिले में औरतों को हुक्म दिया गया है कि वो घर के सरबराह और ज़िम्मेदार की हैसियत से शोहर की बात माने और जो खानगी ज़िम्मेदारियां हैं उनकी अदायगी में कोताही ना करें। नाजरीन, मियाँ और बीवी की जुदाई के अमल की 4 निशानियाँ ऐसी निशानियाँ जब ज़ाहिर हों तो समझ जाएं कि अमल हुआ है, जादू हुआ है और उसका इलाज जल्द करवाएं। नंबर 1, पहली निशानी ये कि मियाँ और बीवी में रुग़बत ख़त्म हो जाएगी, यानी कि मियाँ बीवी को नापसंद करेगा और बीवी मियाँ को नापसंद करेगी। उनकी आपस में एक दूसरे के लिए कशिश ख़त्म हो जाएगी और ये आहिस्ता आहिस्ता होगा और फिर शिद्दत इख्तियार करेगा। नंबर 2, दूसरी निशानी ये कि मियाँ और बीवी के दरमियान हर बात पर, चाहे वो छोटी सी बात ही क्यों ना हो, उन दोनों के दरमियान चिड़चिड़ापन आना शुरू हो जाएगा और जिस पर जादू का असर ज़्यादा होगा ये नहीं, बल्कि जादू तो दोनों पे हुआ है लेकिन असर कम और ज़्यादा होता है, क्योंकि रूहानी ताकत दोनों की अलग है और मियाँ बीवी में से जो रूहानी तौर पर कमज़ोर होगा वो इतना ही पकड़ा जाएगा और अमूमी तौर पर औरतें पकड़ी जाती हैं, उन पर ज़्यादा असर होता है, और मर्द के अगर बेनमाजी है तो वो भी पकड़ा जाएगा, और जो मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई होगी तो उसकी कोई वजह
ہی نہیں ہوگی، جو کہ اصل نشانی ہے۔ باقی گھریلو لڑائیاں بھی شیطان کی وجہ سے ہوتی ہیں، لیکن ان کی کوئی وجہ ہوتی ہے، لیکن جو جادو کے اثر سے ہوگی ان کی کوئی وجہ نہیں ہوگی۔ چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی شروع ہو جائے گی، تو جب لڑائی بلا وجہ ہو تو اس بات کی علامت ہے کہ جادو کا اثر ہے۔ نمبر 3، تیسری نشانی کہ بیوی ہے تو وہ بات بات پہ اپنے میاں سے طلاق مانگے گی، اور اگر میاں ہے تو وہ بات بات پہ طلاق کی دھمکی دے گا، طلاق پہ جائے گا اور دونوں اصلاح نہیں چاہیں گے بلکہ طلاق کی بات ہوگی۔ اور یہ بڑی اہم علامت ہے کہ جب جادو کا اثر ہوگا تو جدائی والا تو وہ دونوں بات بات پر طلاق کی بات کریں گے، جبکہ باقی حالات میں کہ جب جادو نہ ہوا ہو تو لڑائی ہو جائے گی لیکن طلاق کی بات نہیں ہوگی۔ نمبر 4، چوتھی نشانی کے جس پر جادو کا اثر زیادہ ہوا ہوگا کہ اگر میاں پر جادو کا اثر زیادہ ہوا ہوگا تو میاں کے بدن سے بدبو آنے لگے گی، اور اگر بیوی پر جادو کا اثر زیادہ ہوگا تو بیوی کے بدن سے بدبو آنے لگے گی۔ اس طرح میاں اور بیوی ایک دوسرے سے جدا یعنی دور رہنے لگیں گے۔ یہ 4 علامات بنیادی علامات ہیں، اور باقی علامات ان علامات کے زیر اثر چلتی ہیں۔ ان میں یہ کہ جس پر میاں یا بیوی میں سے جادو کا اثر زیادہ ہوگا اسے رات کے وقت نیند نہیں آئے گی، اور اگر نیند آ بھی گئی تو اس میں جانور جیسی کہ بلی، کتا، اس طرح کے ڈرونے خواب آئیں گے۔ 40 دن یا مہینہ یا 2 مہینے کے بعد جس پر جادو کا اثر زیادہ ہوگا وہ سوتے وقت خود کو بے بس محسوس کرے گا، اسے خود پر بوجھ سا محسوس ہوگا، وہ حرکت کرنے کی کوشش کرے گا لیکن کر نہیں سکے گا، اور جب 40 دن بعد یہ جادو جسم کے اندر سرایت کر جائے گا، بدن میں پھیل جائے گا، اس طرح سے بیماریاں پیدا ہوں گی۔ اور اگر پھر بھی جادو کا علاج نہیں کروایا تو پھر 8 مہینے جب گزر جائیں گے اور جادو کا اثر مزید بڑھ جائے گا تو اب شیاطین کے عکس نظر آنا شروع ہو جائیں گے، یعنی کہ ایسا لگا کہ ابھی یہی کوئی تھا اور ابھی کوئی جا رہا تھا وغیرہ۔ اور جب اتنے دن گزریں گے تو یہ ہوگا کہ کپڑے خود بخود پھٹنے لگیں گے، کہ کپڑوں کو پریس کر کے لٹکایا اور جب پہنے گا تو دیکھا کہ کپڑوں پر کٹ لگے ہوئے تھے اور کپڑے کٹے ہوئے تھے، اور کٹ بھی ایسی جگہ پر لگیں گے کہ وہ سوٹ پہننے کے قابل بھی نہیں رہے گا۔ اور اگر یہی حالت رہی اور پھر بھی کام نہ سنبھل سکا تو پھر جسم پر داغ یعنی نشان ایسے پڑے کہ رات کو جب سو کر اٹھے تو ایسے لگا کسی نے بہت زیادہ مارا ہو، اور ڈنڈے کے نشان پڑے ہوئے تھے۔ اور جیسے جیسے جادو پرانا ہوتا جائے گا ویسے ہی اس کی علامات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی، لیکن بنیادی باتیں 4 ہیں کہ جس سے اندازہ ہوگا کہ جادو کا اثر ہو چکا ہے۔ ناظرین، اس کے لیے نماز کو پڑھنا ہے اور درود ابراہیمی کو پڑھنا، یہ درود بہت ہی مؤثر ہے جادو کے توڑنے کے لیے، اور کثرت سے استغفار کرنا ہے اور دعا کرنی ہے اور صدقہ دینا ہے۔ یہ 5 کام کرنے ہیں، اس سے باہر نہیں نکلنا اور ان کا معمول بنا لینا ہے، اور استغفار اور درود پاک کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا ہے۔ اور اگر ان 5 کاموں سے کٹ کر کے کسی اور راستے سے اس کا اثر ختم کرنا چاہو گے تو یہ نہیں ہوگا، کہ جتنا بھی غلیظ اثر ہو اور جادو ہو تو ختم ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین ثم آمین۔